अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिकरी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की गुज़िश्ता रात के अंधेरे में पिम्स मुंतकली और फिर इलाज के बाद अस्पताल इंतजामिया की प्रेस रिलीज ने उनकी फैमिली, पार्टी क़यादत और कारकुनान के खदशात में मजीद इजाफा कर दिया है। सवाल उठाया जा रहा है कि इमरान खान साहब का इलाज इतना खुफिया क्यों रखा जा रहा है। प्रेस रिलीज में ये नहीं बताया गया कि उनकी सेहत में कितनी बेहतरी आई है। इमरान खान साहब को 25 फरवरी को इंजेक्शन लगना था। क्या 24 घंटे कबल इंजेक्शन वजह कोई कॉम्प्लिकेशन थी? चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान साहब का बजरिया एक्स पोस्ट कहना था कि आज सुबह 2 बजे मुझे एक मैसेज के जरिए बताया गया कि खान साहब को पिम्स अस्पताल इंजेक्शन लगाने के लिए लाया जा रहा है। मुझे पेशगी इत्तला नहीं थी। हमारा मुतालबा आज भी वही है कि खान साहब का शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में अपने डॉक्टर्स और फैमिली मेंबर्स की मौजूदगी में मुकम्मल चेकअप और इलाज हो। जबकि इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने दागल नाके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि बुशरा बीबी की फैमिली से मुलाकात के दौरान इमरान खान साहब ने पैगाम दिया है कि उन्हें वाज़े नज़र नहीं आ रहा। इमरान खान साहब ने मुतालबा किया है कि उनको ज़ाती डॉक्टर्स तक रसाई दी जाए और उनका मुआयना जेल में नहीं बल्कि अस्पताल में होना चाहिए। जब तक इमरान खान साहब का मुकम्मल मुआयना फैमिली और ज़ाती मौलजीन की मौजूदगी में नहीं होता और उन्हें अस्पताल मुंतकिल नहीं किया जाता, वो किसी सरकारी मौके पर यकीन नहीं करेंगी। इन शकूक व शुबात के बायस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान साहब की फैमिली ने गुज़िश्ता रात के सारे अमल को ही मुस्तरद कर दिया। एतमाद में नहीं लिया गया और इस जो रिपोर्ट जारी होगी वो जाली तस्वर होगी और उस पर हमें एतमाद नहीं होगा। 200 साल से पहले ये कानून चला आ रहा है कि अगर कोई बीमार है, जेल में है, तो आप उनको उनके डॉक्टरों को भी बताओगे, मालिज को बताओगे, आप उसकी फैमिली मेम्बर्स को बताओगे और आप उनकी मुलाकातें कराओगे। जो इमरान खान साहब का बुनियादी हक है कि उनको तभी सहूलियात मुहैया की जाए, जो उनकी फैमिली का जायज़ मुतालबा है कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल उनको शिफ्ट किया जाए। आज सेनेट इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए वफाकी वजीर कानून आज़म मजीद तारर साहब ने रद्द-ए-अमल में कहा कि इमरान खान साहब को गुज़िश्ता रोज़ शेड्यूल के मुताबिक उनकी रजामंदी से पिम्स ले जाया गया, जहां 4 माहिर डॉक्टर्स ने उनका मुआयना किया। अस्पताल मुंतकली के लिए रात के वक्त का तयन सिक्योरिटी और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए किया गया। इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक कोई तशवीशनाक बात सामने नहीं आई। जेल मैनुअल में ये दर्ज नहीं कि कैदी का इलाज उसकी मंशा के मुताबिक होना चाहिए। हम इमरान खान साहब की सेहत के लिए दुआगो हैं, लेकिन वो सजा याफ्ता हैं और उन्हें रिहा करने का इख्तियार सिर्फ अदालतों के पास है। ऐसा मुमकिन नहीं कि वो साबिक वजीर आजम हैं तो उनका केस दीगर मुकदमात को पीछे छोड़कर सुना जाए। दूसरी जानिब 2 दिसंबर 2025 से बंद इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की मुलाकातें आज भी बहाल ना हो सकी। अडियाला जेल का गिरदोनवा इमरान खान साहब की फैमिली और कारकुनान के लिए एक चैलेंज बना हुआ है। कभी सड़क पर घसीटा जाता है, कभी दिसंबर की सर्द रातों में वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जाता रहा, तो कभी लाठी चार्ज। आज भी इमरान खान साहब की हमशीरा नौरी न्याजी साहिबा जेर तामीर नाले में जा गिरी, जिससे उनके चेहरे, बाजू और टांग पर चोटें आईं। उनके हमरा एक और खातून को भी जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। तो ये मुलाकातें न होने की वजह से ये इतना बड़ा क्राइसिस चल रहा है। मुलाकातें होती हमें पता होता खान साहब की तबीयत कैसी है, मुलाकातें होती हमें पता होता खान साहब का इलाज कहाँ से हो, मुलाकातें होती हमें पता होता उसकी रिकवरी हो रही है कि नहीं। ये तो हमारा हक है। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रुकने कौमी असेंबली अली मोहम्मद खान साहब इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। अली मोहम्मद खान साहब, गुफ्तगू का आगाज इसी हवाले से कि आपकी पार्टी क़यादत इतना भी इम्पैक्ट नहीं क्रिएट कर पा रही, माजरत के साथ, कि अब तो हुकूमत बाकायदा इतने ब्लेटेंटली खुफिया रखते हुए रात गए बगैर किसी को इन्फॉर्म किए वो इस किस्म की मूवमेंट कर रही है। प्रेस रिलीज सामने आती है। गौर साहब का एक ट्वीट मेरी नज़र से गुजरा, उन्होंने कहा रात 2 बजे के करीब उनको मैसेज के जरिए बताया गया कि खान साहब को पिम्स अस्पताल जो है वो इंजेक्शन के लिए लेकर आया गया था, लेकिन पेशगी इत्तला किसी को भी नहीं दी गई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। हुकूमत अपना केस खुद ख़राब कर रही है। ये बात तो समझ में आती है कि सिक्योरिटी कंसर्न हुकूमत को होते हैं और होने भी चाहिए। वो तो समझ में आती है कि वो नहीं चाहेंगे कि बहुत ज़्यादा कोई जम गफ़ीर वहाँ इकट्ठा हो, लेकिन उनका क्या ख्याल है कि उनके फैमिली मेम्बर्स या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इतनी गैर ज़िम्मेदार है कि उनको इसका एहसास नहीं होगा कि अगर इमरान खान साहब को ट्रीटमेंट के लिए लाया जा रहा है तो हमने वहाँ को कॉल नहीं देनी। हमने तो ख़ुद लोगों को मना करना है कि सवाए चंद एक ज़िम्मेदार लोगों के फैमिली मेम्बर्स हो गए, उनके ज़ाती मुआलिज हो गए और पार्टी लीडरशिप 2-3 या एक शख्स, उसके अलावा किसी और ने नहीं जाना, ताकि वहाँ कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट ना हो और तरीके से सिक्योरिटी में
آرام سے خان صاحب کی ٹریٹمنٹ ہو جائے. لیکن جب اتنی سیکریسی میں یہ کر رہے ہیں تو وہ جو رپورٹ سپریم کورٹ میں حکومت نے جمع کی تھی چیف جسٹس صاحب کے آرڈر کے بعد، اس رپورٹ میں حکومت نے کلیم کیا تھا کہ خان صاحب کی بینائی بہت حد تک بحال ہو گئی ہے. تو اس طرح کے کام کرنے سے وہ اپنی رپورٹ کو اور اپنی نیت دونوں کو اس پہ شکوک پیدا کر رہے ہیں. کل رات اگر فیملی ممبرز اور ڈاکٹرز خان صاحب کے ذاتی معالج اور پارٹی لیڈرشپ جاتی اور خان صاحب سے ان کی ملاقات ہو جاتی تو اس وقت آپ دیکھتی کہ پاکستان کا سیاسی ماحول بالکل نارمل ہوتا، بہت بہتری آ گئی ہوتی. سب سے پہلی ڈیولپمنٹ تو یہ ہوتی کہ آج سپریم کورٹ کے سامنے، یہ معمولی بات تو نہیں ہے نا کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت کے سامنے ملک کے سب سے بڑے ایوان کے نمائندے، ساؤتھ پنجاب سے بھی لوگ، چترال سے بھی، خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے، اسلام آباد سے، سینیٹرز، ایم پی ایز، ایم این ایز سارے یہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں. اگر کوئی یہ کہے کہ یہ تو چند لوگ ہیں، 50 ہیں، 60 ہیں، 100 ہیں، 150 ہیں، 200 ہیں، اور یہ آوازیں آپ کی جماعت کے اندر سے آ رہی ہیں. یہ ایک ایم این اے جب آتا ہے نا، ایک ایم این اے، اب میں جب آتا ہوں مردان سے، میرے پیچھے پورا مردان کھڑا ہے. رائٹ، بٹ علی صاحب پورے پاکستان قطع کی کلامی کی نمائندگی معافی، ہے. بٹ اٹ اسٹل سیمز ویری انسفیشینٹ کہ یہ حکومت پہ پریشر، آپ کہہ رہے ہیں حکومت پہ دباؤ بڑھ رہا ہے. حکومت پہ کوئی بظاہر تو لگ رہا ہے کہ دباؤ نہیں بڑھ رہا. دباؤ بڑھ رہا ہوتا تو وہ معالج کو اس ایگزامینیشن کے دوران بھی وہاں پر ان کی موجودگی کو انشور کرتے، وہ ان کی فیملی سے جو رسائی چوکٹ اس وقت نظر آ رہی ہے اس کو بحال کرنے کی طرف آتے. معذرت کے ساتھ آج آپ کی سپریم کورٹ کے رجسٹرار سے آپ کی بھی، گوہر صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے، کیسز ابھی تک فکس نہیں ہو پا رہے ہیں. سو بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی انفیکٹو ہے سو فار، کہ کوئی امپیکٹ نہیں کریٹ کروا پا رہی. آپ نے کافی سارے سوال داغ دیے ہیں، میں کوشش کروں گا سب کو ایڈریس کروں. پہلی بات تو آپ نے کہا امپیکٹ کریٹ ہوتا ہے ایک ڈیموکریٹک کنٹری میں جہاں آئین آزاد ہو، جہاں عدالتیں جو ہیں وہ ان پہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کی بیڑیاں ان کے پیروں میں نہ ہوں. تو پارلیمنٹیرینز چاہے 100 ہوں، 200 ہوں، 300 ہوں، جتنے بھی آئیں، 50 ہوں، ان کے پاس تو نہ بندوق ہوتی ہے، نہ انہوں نے کوئی بم پھوڑنے ہوتے ہیں، نہ ان کے پاس لاٹھی ہوتی ہے، نہ وہ اپنے حلقے کے عوام کو لائے ہوتے ہیں. وہ تو ایک اخلاق کی طاقت پہ بات کرتے ہیں. اگر اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا، اس کا پھر مطلب ہے کہ آپ پہ امپیکٹ تب ہوگا جب 40-50 ہزار بندہ آ کے ادھر بیٹھ جائے گا ڈی چوک پہ. تو وہ تو اس لیے ہم نہیں لانا چاہتے اب مزید، کیونکہ آپ تو وہاں ان کو گولیاں مارتے ہیں. دوسرا جو خان صاحب کی صحت کے حوالے سے دیکھیں، میں پہلے بنیادی ڈیمانڈ دوبارہ میں سامنے رکھ دوں. عمران خان صاحب کو جو ایک ڈیمانڈ آئی ہے کہ شفا ہاسپٹل وہاں شفٹ کیا جائے، ان سے ان کے فیملی ممبرز کو ملایا جائے اور ان کے فیملی ڈاکٹر، ان کے ذاتی معالجین کو، جو پہلے سے حکومتی رپورٹ کے مطابق اور جو انفارمیشن آئی ہے، جو پہنچی ہے کہ وہ رابطے میں تھے لیکن وہ دیکھ نہیں پائے، ان کو خود کو اجازت نہیں تھی، لیکن ان ڈاکٹر سے شاید وہ رابطے میں ضرور تھے. تو اگر آپ مجھ سے فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں تو کیا امر مانے ہے کہ آپ ان ڈاکٹر صاحبان کو جو شوکت خانم کے ہیں، عاصم یوسف صاحب اور فیصل سلطان صاحب کو ادھر بلا لیں. نہیں، لیکن علی صاحب حکومت کہتی ہے کہ یہ دونوں ڈاکٹرز جو عمران خان صاحب کے پرانے ان کے پرسنل ڈاکٹرز ہیں، یہ دونوں حضرات پولیٹیکلی الائنڈ ہیں. تو حکومت کو یہ خدشات ہیں کہ یہ بھی مل کر آئیں گے تو ان کو پریشر میں لا کے کوئی نہ کوئی سیاسی بیان جو ہے دلوایا جا سکتا ہے. دیکھیں، میں اگر کہوں کہ فلانے بندے کی نیت میں فطور ہے تو وہ تو یا اس کا کوئی ماضی کا عمل ایسا ہو جس سے یہ غمازی کرتا ہو کہ اس نے ماضی میں ایسا کیا، یا آپ کے پاس غالب گمان ہو، پرائم فیشی آپ کے پاس ایسا ایویڈنس آن دا فیس آف اٹ کہ آپ کو لگے کہ ایسا کرے گا. اچھا، ان اشخاص ڈاکٹر صاحبان کا ماضی دیکھ لیتے ہیں. اگر ماضی میں وہ عمران خان صاحب کے پاس آئے ہیں، ان کی ملاقات کے بعد انہوں نے کوئی خود پرسنل میں ٹویٹ کی ہے، خود کو میڈیا سے ہیلتھ کے علاوہ کوئی اور بات کی ہے، یا کوئی ایسی بات فیڈ کی ہے عمران خان کا اکاؤنٹ چلانے والوں کو جس سے کوئی مسئلہ پیدا ہوا ہو، تو میں خود کہوں گا کہ ان کو نہ ملنے دیں. لیکن یہ لوگ جب بھی عمران خان صاحب سے ملنے آئے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو پیورلی اسٹرکٹلی پروفیشنل جو باؤنڈریز ہیں اس کے اندر محدود رکھا ہے، اور انہوں نے صرف ہیلتھ پہ بات کی ہے. اور اس میں تیسرا ایک نقطہ اور میں نے آج سپریم کورٹ کے بعد پریس کانفرنس میں، آج بھی اور کل کی میری پریس کانفرنس میں، دونوں میں نے یہ ایک بات اور کی ہے. آئی ہوپ یہ بات لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. عمران خان کا کوئی ذاتی جھگڑا
میاں صاحب سے, زرداری صاحب سے, اسٹیبلشمنٹ سے ذاتی ان کی لڑائی نہیں ہے, وہ ایک سیاسی اسیر ہیں. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ فیملی ممبرز کو بھی رسائی دیں, ذاتی معالجین کو, اور پارٹی قیادت میں سے ایک دو ذمہ دار لوگوں کو بھی رسائی دیں. عمران خان صاحب کوئی کسی کے صرف ہسبینڈ, بردر یا فادر نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک بہت بڑے پولیٹیکل لیڈر ہیں, اور ان کے ترجمانی بیرسٹر گور یا سلمان راجہ کرتے ہیں. اس لیے جب بھی کوئی رسائی دی جائے, پولیٹیکل لوگوں کو بھی رسائی دی جائے. ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.